मैम ये बता दीजिएगा, नवाज शरीफ साहब बड़े अरसे बाद निकले हैं, धूप में बैठे हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उन्होंने कहा है कि इमरान खान साहब और उनको लाने वालों का इंसाफ होना चाहिए, तो मियां साहब को क्या जवाब देना चाहेंगे? मैं इनको बेचारे ये सारे रिटायर्ड हैं, ये ना इनका वोट है बेचारों का, ना यहाँ कोई इनके सियासत क्या चीज़ होती है, उन्होंने कहा पॉलिटिकल बात ना करना। पॉलिटिक्स होती है कि लोग आपको चुनते हैं, आपके पीछे इतने लोग खड़े होते हैं कि आप उसकी ताकत से चल आते हैं। इन बेचारों के पास कोई ताकत ही नहीं, ये किस ताकत पे बैठे हुए हैं ये सारे बेचारे। ये मैं इनके ऊपर टाइम आप ज़ाया ना करें, मुझे सिर्फ उन बच्चों की फिक्र थी जो जेल में डाले गए तौहीन मरियम पे। और आप सारे जो मीडिया वाले हैं, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि अपने के लिए तो खड़े हो जाएं, क्योंकि कल आपकी भी बारी आएगी। मैम एक साथी और हमारे ज़ेर हिरासत हैं, उन्होंने केस किया है कि उन्होंने सनम जवेद का इंटरव्यू किया है, उस पर क्या कहना चाहेंगे? सराब बरकत के वाले। अच्छा, इस्लामाबाद। तो आप अगर सोशल मीडिया पे उनके लिए नहीं बोलेंगे तो फिर किसको कहेंगे? यूके की चैनल्स इनके लिए बोलेंगी या इंडिया की चैनल्स इनके लिए बोलेंगी? आप बता देना, आप क्यों नहीं बोल रहे हैं उनके लिए? आप क्यों नहीं बात कर रहे हैं? आप इस जुल्म के खिलाफ क्यों नहीं खुद खड़े हो रहे हैं? अगर आप भी नहीं खड़े होंगे, आप ये बुजुर्गों के पे तो ना सारा छोड़ देना, खुद भी तो कुछ करें। डरना नहीं है बेटा, डरना नहीं है। आप जुल्म को कबूल नहीं करेंगे, आप इसके खिलाफ खड़े होंगे, ज़्यादा से ज़्यादा आपको जेल में डालेगा, अल्लाह ताला आपको सुरू करके निकालेगा। आप कभी भी इसको देखें, अच्छे काम के लिए जेल में जाना इसका मतलब है जालिम कर रहे हैं। तो इसलिए आप लोगों ने हिम्मत करनी है, ये आपका मुस्तकबिल है। कल आपका वीलॉग कौन देखेगा अगर आप चुप करके बैठ गए? इनके अपने टीवी ये जो सारी चैनल्स हैं इनसे पूछें। ये सारे हमें लोग कहते हैं कि अगर इमरान खान का नाम लिए बगैर, अगर इमरान खान के बगैर हमारे चैनल्स नहीं चल रहे हैं, तो अल्लाह ताला ने इतनी बरकत डाली इमरान खान के नाम पे कि जो जुल्म कर रहे हैं उनका भी दिन नहीं गुजरता इमरान खान का नाम लिए बगैर। आपकी बहन ने इंटरव्यू दिया था इंडियन मीडिया में, उसके बाद कहा जा रहा है कि आप इंडिया कह रहे हैं कि ऑपरेशन सिंदूर 2 किया जाए, इमरान खान को रिहा करने बेटा, के लिए। आप छोटे बच्चे हो और आप इतने अभी वो लगता है आपने ठीक से अगर आपने मॉनिटर करते ना सोशल मीडिया को, तो आपको उससे पता चल जाता कि वो फेक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से बनाया गया। इन लोगों ने मेरे इंटरव्यू जो मैंने स्काई टीवी को दिया था उसके अंदर भी यही किया है, और बाहर के मीडिया के ऊपर इस वक्त इन दोनों फेक इंटरव्यूज़ पे जो इन्होंने चलाए हैं हमारे इस्टेब्लिशमेंट ने, क्योंकि सबको पता है इन्होंने किया है, या नवाज शरीफ ये सारे मिलकर ही करते हैं ना, किसके पास ये टेक्नोलॉजी है? उन्होंने स्काई न्यूज़ पे असली इंटरव्यू चलाया दोबारा। उन्होंने जो इंटरव्यू कर रही थी मेरा याल्दा हकीम, उसने दोबारा चलाकर उन्होंने ख़ास प्रोग्राम किया है कि मेरे प्रोग्राम के ऊपर इन्होंने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इस्तेमाल किया। इसी तरह उन्होंने यहाँ पाकिस्तान में उन्होंने मेरी बहन के इंटरव्यू पे किया। मैं फिर से बता दूँ, अगर आप लोगों को उठाया जा रहा है तो फिर हम आपसे तो बात नहीं कर सकेंगे। इंटरनेशनल मीडिया सारी तैयार है, बात सारी दुनिया पूछ रही है इमरान खान के बारे में। और जब ये इंडिया की बात करते हैं, आपको पता है कि इंडिया में पाकिस्तान से ज़्यादा मुसलमान हैं, आपको पता है इस बात का? आपको पता है कि वो रो रहे हैं इमरान खान के लिए और इंडियंस रो रहे हैं, और ये वो शैतानी नहीं कर रहे, मैं लोगों की बात कर रही हूँ। अवाम के साथ दुश्मनी नहीं करना चाहती है। इमरान खान एक इंटरनेशनल हीरो है। आप सारे बच्चों के पैदा होने से पहले वो वहाँ इंडिया में जाते थे मैचेस के लिए। आगे मैं बताती हूँ, जो जंग होती है वो हुकूमतों के दरमियान होती है, और आपको ये एक दफ़ा अगर आपकी ज़रूरत हो तो ये पूछें कि जो हुकूमत है मोदी जो इंडिया का है, दोस्ती तो नवाज शरीफ की उसके साथ है, उसके सारे ख़ानदान की है, उसके ऊपर आप सवाल नहीं करते। मेरी बहन के इंटरव्यू पे आप सारा दिन सवाल कर रहे हो, जिसके ऊपर यही आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बना रहे हैं। इनकी बड़ी सख्त दोस्ती भी है, ये वहाँ शादियों पे बगैर वीज़े के भी आ सकते हैं। नवाज शरीफ का वहाँ शायद फैक्ट्री भी है, और आप उसके बारे में नहीं पूछते कि फैक्ट्री क्या कर रही है उसकी वहाँ पे, क्यों नहीं पूछते? आप मेरी बहन का पूछ रहे हो जिसके ऊपर जाली उन्होंने। आप नवाज शरीफ का पूछो। मैम ये बता दीजिएगा, नवाज शरीफ साहब बड़े अरसे बाद निकले हैं, धूप में बैठे हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उन्होंने कहा है कि इमरान खान साहब और उनको लाने वालों का इंसाफ होना चाहिए,
تو میاں صاحب کو کیا جواب دینا چاہیں گے؟ میں ان کو بیچارے یہ سارے ریٹائرڈ ہیں، یہ نہ ان کا ووٹ ہے بیچاروں کا، نہ یہاں کوئی ان کے سیاست کیا چیز ہوتی ہے، انہوں نے کہا پولیٹیکل بات نہ کرنا۔ پالیٹکس ہوتی ہے کہ لوگ آپ کو چنتے ہیں، آپ کے پیچھے اتنے لوگ کھڑے ہوتے ہیں کہ آپ اس کی طاقت سے چل آتے ہیں۔ ان بیچاروں کے پاس کوئی طاقت ہی نہیں، یہ کس طاقت پہ بیٹھے ہوئے ہیں یہ سارے بیچارے؟ یہ میں ان کے اوپر ٹائم آپ ضائع نہ کریں، مجھے صرف ان بچوں کی فکر تھی جو جیل میں ڈالے گئے توہین مریم پہ۔ اور آپ سارے جو میڈیا والے ہیں، میں آپ سے ریکویسٹ کروں گی کہ اپنوں کے لیے تو کھڑے ہو جائیں، کہ کل آپ کی بھی باری آئے گی۔ میم ایک صحافی اور ہمارے زیر حراست ہیں، انہوں نے کیس کیا ہے کہ انہوں نے صنم جوید کا انٹرویو کیا ہے، اس پر کیا کہنا چاہیں گے؟ سوراب برکت کے حوالے اچھا، اسلام آباد۔ تو آپ اگر سوشل میڈیا پہ ان کے لیے نہیں بولیں گے تو پھر کس کو کہیں گے؟ یو کے کی چینلز ان کے لیے بولیں گی یا انڈیا کی چینلز ان کے لیے بولیں گے؟ آپ بتا دینا، آپ کیوں نہیں بول رہے ہیں ان کے لیے؟ آپ کیوں نہیں بات کر رہے ہیں؟ آپ اس ظلم کے خلاف کیوں نہیں خود کھڑے ہو رہے ہیں؟ اگر آپ بھی نہیں کھڑے ہوں گے، آپ یہ بزرگوں کے پہ تو نہ سارا چھوڑ دینا، خود بھی تو کچھ کریں۔ ڈرنا نہیں ہے بیٹا، ڈرنا نہیں ہے، آپ ظلم کو قبول نہیں کریں گے، آپ اس کے خلاف کھڑے ہوں گے، زیادہ سے زیادہ آپ کو جیل میں ڈالے گا اللہ تعالیٰ، آپ کو سرخرو کر کے نکالے گا۔ آپ کبھی بھی اس کو دیکھیں، اچھے کام کے لیے جیل میں جانا اس کا مطلب ہے ظالم کر رہے ہیں۔ تو اس لیے آپ لوگوں نے ہمت کرنی ہے، یہ آپ کا مستقبل ہے۔ کل آپ کا ویلاگ کون دیکھے گا اگر آپ چپ کر کے بیٹھ گئے؟ ان کے اپنے ٹی وی یہ جو ساری چینلز ہیں ان سے پوچھیں، یہ سارے ہمیں لوگ کہتے ہیں کہ اگر عمران خان کا نام لیے بغیر، اگر عمران خان کے بغیر ہمارے چینلز نہیں چل رہے، تو اللہ تعالیٰ نے اتنی برکت ڈالی عمران خان کے نام پہ کہ جو ظلم کر رہے ہیں ان کا بھی دن نہیں گزرتا عمران خان کا نام لیے بغیر۔ آپ کی بہن نے انٹرویو دیا تھا انڈین میڈیا میں، اس کے بعد کہا جا رہا ہے کہ آپ انڈیا کو کہہ رہے ہیں کہ آپریشن سندور 2 کیا جائے، عمران خان کو رہا کرنے بیٹا کے لیے۔ آپ چھوٹے بچے ہو اور آپ اتنے ابھی وہ لگتا ہے آپ نے ٹھیک سے اگر آپ نے مانیٹر کرتے نا سوشل میڈیا کو تو آپ کو اس سے پتہ چل جاتا کہ وہ فیک آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے بنایا گیا۔ ان لوگوں نے میرے انٹرویو جو میں نے اسکائی ٹی وی کو دیا تھا اس کے اندر بھی یہی کیا ہے، اور باہر کے میڈیا کے اوپر اس وقت ان دونوں فیک انٹرویوز پہ جو انہوں نے چلائے ہیں ہماری اسٹیبلشمنٹ نے، کیونکہ سب کو پتہ انہوں نے کیا ہے، یا نواز شریف یہ سارے مل کے ہی کرتے ہیں نا، کس کے پاس یہ ٹیکنالوجی ہے؟ انہوں نے اسکائی نیوز پہ اصلی انٹرویو چلایا دوبارہ، انہوں نے جو انٹرویو کر رہی تھی میرا یالدہ حکیم، اس نے دوبارہ چلا کر انہوں نے خاص پروگرام کیا ہے کہ میرے پروگرام کے اوپر انہوں نے آرٹیفیشل انٹیلیجنس استعمال کیا۔ اسی طرح انہوں نے یہاں پاکستان میں انہوں نے میری بہن کے انٹرویو پہ کیا۔ میں پھر سے بتا دوں، اگر آپ لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے تو پھر ہم آپ سے تو بات نہیں کر سکیں گے۔ انٹرنیشنل میڈیا ساری تیار ہے، بات ساری دنیا پوچھ رہی ہے عمران خان کے بارے میں، اور جب یہ انڈیا کی بات کرتے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ انڈیا میں پاکستان سے زیادہ مسلمان ہیں، آپ کو پتہ ہے اس بات کا؟ آپ کو پتہ ہے کہ وہ رو رہے ہیں عمران خان کے لیے اور انڈینز رو رہے ہیں، اور یہ وہ شیطانی نہیں کر رہے، میں لوگوں کی بات کر رہی ہوں۔ عوام کے ساتھ دشمنی نہیں کرنا چاہتی ہے۔ عمران خان ایک انٹرنیشنل ہیرو ہے۔ آپ سارے بچوں کے پیدا ہونے سے پہلے وہ وہاں انڈیا میں جاتے تھے میچز کے لیے۔ آگے میں بتاتی ہوں، جو جنگ ہوتی ہے وہ حکومتوں کے درمیان ہوتی ہے، اور آپ کو یہ ایک دفعہ اگر آپ کی ضرورت ہو تو یہ پوچھیں کہ جو حکومت ہے مودی جو انڈیا کا ہے، دوستی تو نواز شریف کی اس کے ساتھ ہے، اس کے سارے خاندان کی ہے، اس کے اوپر آپ سوال نہیں کرتے۔ میری بہن کے انٹرویو پہ آپ سارا دن سوال کر رہے ہو، جس کے اوپر یہی آرٹیفیشل انٹیلیجنس بنا رہے ہیں۔ ان کی بڑی سخت دوستی بھی ہے، یہ وہاں شادیوں پہ بغیر ویزے کے بھی آ سکتے ہیں۔ نواز شریف کا وہاں شاید فیکٹری بھی ہے، اور آپ اس کے بارے میں نہیں پوچھتے کہ فیکٹری کیا کر رہی ہے اس کی وہاں پہ، کیوں نہیں پوچھتے؟ آپ میری بہن کا پوچھ رہے ہو جس کے اوپر جعلی انہوں نے، میم ہم یہی پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ آپ نواز شریف کا پوچھو۔